आदमी ने अपने आप को पिरामिड की एक सीक्रेट चैम्बर में पाया। इसकी दीवारों पर अजीबोगरीब लिखाई में कुछ लिखा गया था। यही वो पॉइंट था जो रिसर्चर्स को खींचकर इस पे रिसर्च करने पर मजबूर कर रहा था। और तमाम नाज़रीन को खुशामदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे द मिस्ट्री ऑफ इजिप्ट पिरामिड्स। आज से 4500 साल पहले इजिप्ट में एक ऐसा अजूबा बनाया गया जो आज के दिन तक लोगों को हिलाकर रख देता है। 147 मीटर की हाइट पर इंसानों की बनाई गई सबसे ऊंची चीज है। इजिप्ट यानी मिस्र में टोटल 138 ऊंचे पिरामिड्स मौजूद हैं जिन्होंने पिछले हजारों सालों में दर्जनों क्रैक्स और कई खतरनाक तूफानों का सामना किया, लेकिन मजाल है इनमें से कोई एक भी इधर से उधर हुआ। इनमें से सबसे ऊंचा पिरामिड ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा कहलाता है। इस पिरामिड को बनाने के लिए जिन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है उनका वजन 50 टन से भी ज्यादा है। अगर इसके टोटल वजन का अंदाजा लगाया जाए तो इस पिरामिड का वजन 60 लाख टन है, जो बुर्ज खलीफा के वजन के बराबर बनता है। सबसे हैरान कर देने वाली चीज ये है कि इसे क्यों और कैसे बनाया गया, क्योंकि उस जमाने में लोगों के पास ना कोई क्रेन थी, ना बिल्डोजर्स थे, ना कोई नई टेक्नोलॉजी थी। इवन उन लोगों के पास व्हील्स तक मौजूद नहीं थे, लेकिन फिर भी इन लोगों ने ऐसा मोनूमेंट बनाया जो आज के दिन तक खड़ा है। सोचकर आपको भी हैरत होगी कि मौसम की तब्दीलियां सहते हुए ये पिरामिड्स आज तक कैसे खड़े हैं। Pyramid is arguably the most enigmatic structure on the face of the earth. Built around 2500 BC, it is the tallest structure on Earth for more than 3,500 years. Built as gargantuan tombs of shining white limestone, the pyramids were designed to hide dark secrets of the dead. ये माना जाता है कि 2560 बीसी में इन पिरामिड्स को बनाया गया। यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इन पिरामिड्स को बनाया कैसे गया। देखा जाए तो इन पिरामिड्स के बारे में यही सबसे मिस्टीरियस बात मानी जाती है। उस जमाने के लोगों ने यहाँ कैसे 137 मीटर ऊंची इमारत खड़ी कर दी जिसे इतने बड़े बड़े पत्थरों से बनाया गया है। इन पत्थरों का वजन 2.5 टन से लेके 80 टन के दरमियान है। हर पत्थर को इतना इवनली काटा गया है, हालांकि उनके पास कोई टूल मौजूद नहीं था। और इन पत्थरों को ऊपर कैसे पहुंचाया गया जबकि उनके पास कोई पहिए नाम की चीज भी मौजूद नहीं थी। और कहा जाता है कि इस पिरामिड्स को बनने में तकरीबन 20 साल का अरसा लगा। इन पिरामिड्स को लेके लोगों के जहनों में एक मिसकॉन्सेप्शन पाया जाता है जो कि आमतौर पर फिल्मों में दिखाया जाता है। वो ये है कि इसको बनाते वक्त स्लेव लेबर्स का इस्तेमाल किया गया, जिनके बॉस रस्सियों और हंटर से उनकी पिटाई करते थे। यकीनन आपने भी ये सीन जरूर देखे होंगे, लेकिन असल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो लोग इस पिरामिड को बनाने में काम कर रहे थे वो हाईली स्किल्ड लेबर थे कि नॉर्मल इजिप्शियन से वेल फेड लोग थे। ये लोग शहरों में रहते थे कंस्ट्रक्शन साइट के पास, और इनको सीजन्स के लिहाज से अलग कम्युनिटी से सपोर्ट भी मिलता था। जैसे कि फार्मर्स अगर वो खेती नहीं कर रहे तो इनके साथ आकर इनके काम में सपोर्ट करते थे। टोटल देखा जाए तो इसकी कंस्ट्रक्शन में तकरीबन 20 से 30 हजार वर्कर्स लगे, जिन्होंने 10-10 घंटे दिन में काम किया। इस पिरामिड को बनाने के लिए जिन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया वो आसपास से लिए गए पत्थर थे। ज्यादा से ज्यादा दूर सदर इजिप्ट से लिए गए पत्थर थे जो कि 800 किलोमीटर दूर था। सवाल ये है कि इन पत्थरों को काटा कैसे जाता था। कॉपर उस जमाने में सबसे कॉमन मेटल इस्तेमाल किया जाता था, इसलिए जो टूल्स यूज होते थे वो सिर्फ कॉपर से बनाए जाते थे। ग्रेनाइट के पत्थरों को तोड़ने के लिए डोलराइट का इस्तेमाल किया जाता था। कुछ तरीके इनके बहुत यूनिक किस्म के थे, जैसे ये पत्थरों को तोड़ने के लिए उनमें क्रैक्स और होल्स को ढूंढते थे और हथौड़े की मदद से उन वेजेस को पत्थरों में डाल देते थे। वेजेस पानी में सोक किए गए होते थे, इसलिए वो पत्थर पानी एब्जॉर्ब कर लेता था और वेजेस एक्सपैंड होकर टूट जाते थे। इस तरह पत्थर टुकड़ों में कट जाते थे। सवाल ये है कि इन पत्थरों को मूव कैसे किया जाता था। सबसे प्लॉजिबल थ्योरी ये है कि इन पत्थरों को मूव कराने के लिए नदी में राफ्ट बनाया जाता था। उसके ऊपर पत्थर बांधे जाते थे। जब पत्थर पिरामिड के पास आ जाता था तो वहां से इसको उतार लिया जाता था। 2014 में एक थ्योरी पेश की गई जिस थ्योरी का बेसिस एक पेंटिंग है। इस पेंटिंग में जो टोम दिखाया गया है वो 1900 बीसी का है। तकरीबन 170 लोग इस स्टैचू को खींच कर लेकर जा रहे हैं और इसमें रस्सियों का इस्तेमाल किया गया है। सामने देखा जाए तो एक आदमी पानी गिरा रहा है। पहले तो साइंसदानों ने यह सोचा कि इनका कोई रवायती तरीका है, लेकिन बाद में ये समझ में आया कि सैंड पर अगर सर्टेन अमाउंट का पानी ऐड किया जाए तो इसके ऊपर घिसने वाली चीज में फ्रिक्शन कम पैदा होती है। ये रेशो काफी बारीक है, तकरीबन 2% से 5%। इससे रेत पे चीजों को ड्रैग करना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। अब अगला सवाल ये था कि पत्थरों को एक दूसरे के ऊपर कैसे रखा जा सकता था। इतने ज्यादा वजन को कैसे उठाया गया होगा बगैर किसी मशीन का इस्तेमाल किए हुए। तो इसका जवाब ये है कि उन्होंने रैम्स का एक अनोखा सिस्टम बनाया। साल 2015 में साइंटिस्ट ने 4500 साल पुराना रैम डिस्कवर किया। तो साइंटिस्ट ने ये राय पेश की कि उन्होंने भी ऐसा ही एक स्लोप बनाया होगा। इस स्लोप पे उन्होंने लकड़ी का इस्तेमाल किया, जहां उन्होंने रस्सियों की मदद से लकड़ी को बांधा। फिर उन्होंने रस्सी की मदद से पत्थर को खींचने की कोशिश की, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और ये तरीका सजेस्ट किया गया था 2014 में फिजिसिस्ट जोसेफ वेस्ट ने। इस साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग उन्होंने इस लेवल को कंप्लीट करने के बाद हर एक नया लेवल बनाया होगा
تاکہ سلوپ زیادہ نہ ہو. اس سلوپ کو پیچھے سے بنانا شروع کریں تاکہ اس میں زیادہ ٹنٹ نہ آئے. اس ریسرچ کے دوران ایک چیز جو سائنٹسٹ کو حیران کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ ان پیرامڈس کے اندر جو پتھر استعمال کیا گیا تھا وہ گرینائٹ تھا. گرینائٹ پتھر کو ڈائمنڈ کے بعد سب سے سخت ترین پتھر مانا جاتا ہے. بہت سارے آرکیولوجسٹ نے بھی اس بات کا پتہ لگایا لیکن ابھی تک یہ جواب نہیں مل سکا کہ انہوں نے آخر اس پتھر کو کیسے کاٹا. 1879 میں تقریباً آج سے 1500 سال پہلے ان پیرامڈس کے قریب سے ایک شخص گزر رہا تھا. اس آدمی کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ اگلے ہی لمحے پیرامڈ کی سب سے انوکھی چیز دیکھنے جا رہا ہے. اس آدمی نے جانور کو بھگانے کے لیے پتھر مارا اور جانور بھاگتا ہوا پیرامڈ کے اندر گھس گیا. اس آدمی میں تجسس پیدا ہوا. اب وہ اس پیرامڈ کے اندر دیکھنا چاہتا تھا کہ آخر اس میں کیا ہے. اندر داخل ہوتے ہی اس آدمی نے اپنے آپ کو پیرامڈ کی ایک سیکرٹ چیمبر میں پایا. اس کی دیواروں پر عجیب و غریب لکھائی میں کچھ لکھا گیا تھا. یہی وہ پوائنٹ تھا جو ریسرچرز کو کھینچ کر اس پہ ریسرچ کرنے پر مجبور کر رہا تھا اور اس چیمبرز پر آج تک ریسرچ جاری ہے. گریٹ پیرامڈ آف گیزا میں 2 چیمبرز ڈسکور کیے جا چکے ہیں جن میں سے ایک چیمبر کا نام دا چیمبر آف کنگ جبکہ دوسرے کا نام چیمبر آف کوئین رکھا گیا ہے. دا پیرامڈ آف کنگ میں جب ریسرچرز کی ٹیم گئی تو انہوں نے وہاں پہ ایک ڈوم دیکھا جو کہ اندر سے بالکل خالی تھا. ریسرچرز یہ جان کر حیران تھے کہ آخر اس چیمبر کو اندر کیسے لایا گیا. آخر کافی سال کی ریسرچ کے بعد یہ بتایا گیا کہ پیرامڈ آف کنگ کو پہلے اندر سے بنایا گیا اور یہ ڈوم رکھا گیا. اس کے بعد اس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا اور صرف یہ ایک ہول چھوڑا گیا. سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ آخر اتنی محنت ان پیرامڈس کو بنانے کے لیے کی کیوں گئی. آخر اس کا مقصد کیا تھا. ریسرچرز کی انتھک محنت کے بعد اس راز سے پردہ اٹھایا گیا کہ ان کو بنانے کا اصل مقصد یہ تھا کہ وہاں کے موجود انسانوں کو خدا بنایا جائے. کیونکہ وہاں کے لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو وہ آسمان میں جا کر ایک ستارے کی فارم میں آ جاتا ہے. اس لیے انہوں نے سوچا کہ مرنے کے بعد انسان کو کیسے کام میں لایا جا سکتا ہے. اس لیے انہوں نے کہا کہ مرنے والے لوگوں کو ان پیرامڈس میں دفنایا جائے اور دیواروں پر لکھی ہوئی ریلیجیس لینگویج کی وجہ سے وہ اپنا مقصد حاصل کر سکے گا. اور یہی شاید ان کا بلیف تھا. لیکن ان پیرامڈس کا اصل مقصد یہی تھا یا کوئی اور، اس کا ابھی تک کوئی ایویڈنس نہیں مل سکا. اب سوال یہ اٹھایا گیا تھا کہ جنہوں نے یہ 3 پیرامڈس بنائے تھے انہوں نے اس کو آپس میں الائن کیوں نہیں کیا تھا. کیونکہ ان کی پوزیشنز آپس میں میچ نہیں ہو رہی. لیکن پہلے تو اس کو کو انسیڈنس مانا گیا. اس کے بعد ایک سائنٹسٹ رابر نے یہ کوڈ کریک کیا. انہوں نے کہا کہ یہ کوئی انسیڈنس نہیں ہے جبکہ یہ ان پیرامڈس کی حقیقت ہے اور اس کو ایک سوچے سمجھے پلان کے مطابق بنایا گیا ہے. کیونکہ اس دور میں ایجپشین ستاروں کو بہت زیادہ مانتے تھے اس لیے انہوں نے اورینس بیلٹ کے 3 ستاروں کی پوزیشن کے حساب سے 3 پیرامڈس کو بنایا. اگر غور کیا جائے تو ان تینوں میں سے 2 ستارے پیرامڈ ستارے ہیں اور ایک ستارہ ڈمبی ہے جو کہ ان دونوں سے ہٹا ہوا ہے. اور ستاروں کا یہی ایگزیکٹ پیٹرن گیزا کے پیرامڈس میں بھی استعمال کیا گیا. 1980 میں ان پیرامڈس پر خاص قسم کی ایکس ریز بھیجی گئیں جس سے یہ پتہ چلا کہ کنگ اور کوئین چیمبر کے علاوہ اس کے ٹاپ پر ایک اور سیکرٹ چیمبر بھی موجود ہے. ڈاکٹر زاہی حوث کا ماننا تھا کہ اس سیکرٹ چیمبر میں بہت سارے راز پوشیدہ ہیں. اس کو جاننے کے لیے انہوں نے ایک روبوٹک کیمرہ بنایا اور اس کو اس چھوٹی سرنگ میں بھیجا گیا. ٹھیک 200 میٹر کے بعد یہ روبوٹک کیمرہ رک گیا کیونکہ آگے ایک سلیب موجود تھی اور اس سلیب پر 2 کاپر ہینڈلز بھی موجود تھے. 2001 میں اس روبوٹک کیمرے نے اس ہول میں ایک سوراخ کیا تاکہ آگے کا پتہ لگایا جا سکے اور اس نے آگے دیکھا کہ وہاں پہ موجود لال رنگ سے کچھ لکھا گیا ہے. لیکن ایکسپرٹس کو نہ ہی یہ لکھائی سمجھ آئی اور نہ ہی اس کا مقصد سمجھ آیا. لیکن ڈاکٹر زاہی حوث کا ماننا ہے کہ اس کے آگے مزید کوئی ایسی انفارمیشن موجود ہے جس سے راز اٹھنا ابھی باقی ہے، جس پہ مزید ریسرچ جاری ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.